बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की सबसे बड़ी और अच्छी खबर से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे जनाब। 52 साल में पहली बार एशियन एथलेटिक्स चैम्पियनशिप में पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। अरशद नदीम ने पाकिस्तान को एक और एजाज़ दिलाया। अरशद नदीम साहब को पाकिस्तान की पूरी कौम का सलाम और शाबाश, पाकिस्तान का नाम वैसे रोशन करने पे। और पाकिस्तान की फतवात का सिलसिला जो जंगी महाज पे था, जो सफारती महाज तक पहुंचा, जो सलामती के बैनुल-अक़वामी जो महाज है वहाँ पे पाकिस्तान ने जो अपनी फ़तह के झंडे गाड़े हैं, वहाँ साथ ही साथ जो भारत की तरफ अगर आप देखें तो वहाँ पे शिकस्त खुर्दगी का एक अजीब ही आलम है। मानने के लिए तैयार नहीं है कि हमें कैसी शिकस्त हुई है। बहरहाल एक बड़ी खबर वहाँ से भी आई है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस ने पहली बार बाज़ाब्ता तौर पर पाक फ़िज़ाइया के हाथों तैयारे गिराए जाने का एतराफ़ किया है। अगरचे कुछ अजीब अंदाज में एतराफ़ है, लेकिन एतराफ़ ज़रूर हुआ है और पहली बार बाज़ाब्ता एतराफ़ है। आइए आपको सुनवाते हैं। जी आपने सुना जी, भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस जनरल अनिल चौहान कह रहे हैं तैयारे कितने गिरे ये अहम नहीं है, क्यों गिरे ये अहम है। तो जनरल साहब ये तो भाई आप अपनी फ़िज़ाइया से पूछें क्यों गिरे, ये तो मोदी साहब से सवाल करें जो राफेल का आलाप रहे थे राग इतने ज़माने, जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स आपने इन्वेस्ट किए, ये तो नाकामी आपकी अपनी है। पाकिस्तान की तो बड़ी कामयाबी ये है कि पाकिस्तान ने आपके कितने तैयारे गिराए। कुछ जो क्रेडिबल असेसमेंट्स हैं वो भी आपके सामने हम रखते हैं जी। शासक जोशी जो कि इकोनॉमिस्ट के डिफेंस एडिटर हैं, उनका ट्वीट ज़रा देखिए। वो कह रहे हैं कि जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक जो असेसमेंट है तो 5 तैयारे पाकिस्तान ने गिराए हैं। भारत के कहीं पे 6 तैयारों का दावा है, 7 तक की बात हो रही है। और पाकिस्तान के लिए बड़ी कामयाबी है कि इंडिपेंडेंट क्रेडिबल सोर्सेज इस चीज़ को कंफर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने कैसा मुंह तोड़ जवाब दिया है भारत को। मोदी साहब अपने जो शिकस्त है ना तो उसको तस्लीम कर रहे हैं, बल्कि वो अजीब किस्म के शौक़ में हैं। जो गुफ्तगू वो कर रहे हैं पाकिस्तान मुखालिफ, वो भी अजीब ही है। और जलसे जुलूसों में आज भी उनकी ज़बान धमकी आमेज़ है। ये सारा सिनेरियो आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। भारत अपनी फ्रस्ट्रेशन वाज़े तौर पर अब इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अपनी प्रॉक्सीज़ को इस्तेमाल करते हुए, उनको एक्टिवेट करते हुए। तो हमने देखा कि कल बलूचिस्तान में फितनतुल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों ने सोराब में सरकारी अफसरान की राइश गाँव पर धावा बोला। मोटरसाइकिल पे 50 के करीब ये बुज़दिल दहशत गर्द आए। फितनतुल हिंदुस्तान के इन्होंने इमलाक को नुकसान पहुँचाया, औरतों और बच्चों को ज़दोकोब किया। ना तो ये बलोच इक़दार के मुताबिक एक एक्शन है, ना इसका मजहबी इक़दार में कोई आप इसकी कोई जस्टिफिकेशन दे सकते हैं। जब सिक्योरिटी फोर्सेस पहुँची तो ये बुज़दिल दहशतगर्द वहाँ से भाग गए। तो आज बलूचिस्तान में एक बहुत ही अहम जिरगा हुआ, जिसमें फील्ड मार्शल जनरल सईद आसिम मुनीर साहब ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने, बलूचिस्तान की सियासी क़यादत ने और वहाँ के कबायली अमायदीन ने मिल बैठ के उस हिकमत अमली पर बातचीत की है जो इस फितनतुल हिंदुस्तान के ख़ात्मे के लिए पाकिस्तान ने अब अपनानी है। पाकिस्तान इस सारे मामले पे बैनुल-अक़वामी महाज पे, सफारती महाज पे, कौमी महाज पे, अस्करी महाज पे कैसे आगे बढ़ेगा, इस पर बातचीत हुई। बहुत ही अहम ये आज की मीटिंग थी। इसके हवाले से भी प्रोग्राम में बात करेंगे जनाब। और जो खित्ते में इस वक्त अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, बिलखुसूस अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान अपने ताल्लुकात बहाल करने के लिए जो एक्शंस ले रहा है, उस पर भी आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो जनरल रिटायर्ड मोहम्मद सईद, साबिक चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, हमारे साथ मौजूद होंगे इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और भारत की जानिब से पहली बार बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के साथ जंग में जो उनका लॉस हुआ उसका एतराफ़ किया गया है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस ने पाक फ़िज़ाइया के हाथों भारतीय तैयारों की तबाही का एतराफ़ कर लिया है। ये एतराफ़ पाकिस्तान की उन फतवाहत के सिलसिले में एक और कड़ी शामिल हो गई है जो इस जंग के बाद पाकिस्तान को सफारती महाज पे, सियासी महाज पे, कौमी महाज पे और खित्ते में जो सलामती का महाज है उस पर हासिल हो रही हैं। इन इशूज़ पर बात करने के लिए और दूसरी तरफ भारत ने जो BLA जैसी प्रॉक्सीज़ को एक्टिवेट किया है, बलूचिस्तान में जो हमलों में एक तसलसल और तवातुर नज़र आ रहा है, उस पर भी हम बात करेंगे। और मोदी साहब जो धमकी आमेज़ लहजे में पाकिस्तान की तरफ बार बार नज़र उठा रहे हैं और मुखातिब कर रहे हैं पाकिस्तान को, उस पर क्या सिनेरियो बनाना चाहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जनरल रिटायर्ड मोहम्मद सईद साहब जो कि साबिक चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं। जनरल साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। खित्ते की सलामती हो, कौमी सलामती के अमूर हूँ, आप बड़ी बारीक निगाह रखते हैं इन तमाम मामलात पे। तो सबसे पहले तो मैं आपसे यही सवाल करना चाहती हूँ कि
ظاہر ہے ملکوں میں جب اس طرح کا تصادم ہوتا ہے لیکن افواج کے کچھ ایتھکس ہوتے ہیں، کچھ پروفیشنل ایتھکس ہوتے ہیں. بھارتی افواج کے لوگ ہمیشہ سے گول مول اس پہ جواب دیتے رہے ہیں. ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ گرے یا نہیں گرے یہ اہم نہیں ہے، کیوں گرے یہ اہم ہے. تو اپنے آپ میں یہ اعتراف ہے کتنا اہم ہے، اور آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں بھارت نے اپنی اس شکست کے بعد جو رویہ اپنایا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. دیکھیں، جب یہ ملٹری کانفلکٹ شروع ہوئی تھی تو ہم میں سے بہت سارے لوگوں کا یہ اوپینین تھا کہ پاکستان کو بہت زیادہ کوششیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے ہی ٹائم گزرے گا تو خود بخود سب سامنے آ جائے گا کہ کس کے کتنے لاسز ہو گئے. آج جس دنیا میں ہم رہتے ہیں وہاں ملٹری کانفلکٹ میں ہونے والے لاسز کو چھپایا نہیں جا سکتا. وہ اور زمانہ تھا، وہ گزر چکا ہے، وہ ماضی بن چکا ہے. تو آج جو لاسز ہوتے ہیں بیٹل فیلڈ پہ وہ سب کے سامنے آ جاتے ہیں. وہ جہاز جو گرائے گئے وہ ایئر فورس، پاکستان ایئر فورس کا ایک ایسا کارنامہ ہے جس پہ جتنا فخر کیا جائے کم ہے. اور وہ تو ایک پوری دنیا میں ایئر فورسز کی امپلائمنٹ کے لیے حکمت عملی کی بڑی نئی جہتیں سامنے لے کے آئے گا اور پوری دنیا اسے سیکھے گی. اور بہت سارے جو ماہرین ہیں وہ یہ اس کے لیے اصطلاح یوز کرتے تھے کہ اب پاکستان کی طرف پالیسی جو ہے اور حکمت عملی انڈیا کی جو ہے وہ پیونیٹیو ڈیٹرنس ہے، کہ اتنا پنش کریں گے کہ اگر ادھر سے سب کچھ ہو رہا ہے تو دوبارہ نہ ہو. بالکل ٹھیک تو ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ان کو اپنی پالیسی اور اسٹریٹجی کے کوئی بھی اہداف نہیں ملے، اور ہماری آرم فورسز نے ان کو بھرپور جواب دے کے ان کے اہداف حاصل کرنے میں ان کو ایک واضح شکست دی ہے. لیکن وہ ایک بہت بڑی بات ہے. جیسب جو ان کے اندر اب انتشار ہے اور مودی صاحب اس انتشار پہ قابو پانے کے لیے ابھی بھی پاکستان کے خلاف نفرت کے بیانیے کو ہی آپ دیکھیں کہ دہرا رہے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں خون اور پانی ایک ساتھ نہیں بہہ سکتا. چند دن قبل انہوں نے پاکستان کے نوجوانوں کو کہا جی کہ آپ جو ہیں وہ اپنے ملک کے خلاف کھڑے ہو جائیں. تو یہ ان کی فرسٹریشن کا اظہار ہے. کل انہوں نے پھر ایک بیان دیا، انہوں نے کہا میرے پاس گولی تو ہے ہی، اس گولی کے لیے تیار ہو جاؤ. کیسے دیکھتے ہیں آپ ایک اتنا بڑا ملک جو دعویٰ کرتا ہے کہ میں سب سے بڑی جمہوریت ہوں، مطلب عظیم، بڑا تو بھارت ہو سکتا ہے لیکن ظاہر عظیم بھارت نہیں ہے، اس کا تو پول کھل چکا ہے کئی بار، اور پاکستان تو بڑے واضح طور پر جانتا ہے کہ وہ عظیم بھارت کا جو منتر ہے وہ بالکل جھوٹ ہے. لیکن دنیا آپ کو لگتا ہے کہ دیکھ رہی ہے کہ ایکسپوز ہو رہے ہیں مودی صاحب؟ دیکھیں، ایک تو جب بھی کوئی لیڈر، خاص طور پہ انڈیا جیسے بڑے ملک میں کوئی لیڈر 11 سال تک خاص طور پہ مذہبی سینٹیمنٹ کو ایک سیاسی رنگ دینے کے بعد لوگوں کو بار بار صبح شام باور کرائے کہ جی یہ جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے پاکستان، اس کے تو ہم پہنچ سے بہت دور نکل گئے ہیں اور پاکستان تو اب ہمارے لیے بالکل میٹر نہیں کرتا. مطلب وہ ایسی اصطلاحیں استعمال کرتے رہے ہیں پاکستان کے لیے جو عام طور پہ اسٹیٹس مین یوز نہیں کرتے. یہ روٹی اور گولی سے پہلے بھی انہوں نے بہت عجیب قسم کی فارمولیشنز استعمال کی ہیں. اب 11 سال تک لوگوں کو یہ یقین دلانے کے بعد کہ پاکستان تو اب بالکل ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو اب وہ ایک دم شکست کیسے تسلیم کر لیں گے؟ ہاں، جب پریکٹیکلی ثابت کرنے کا موقع آیا تو آپ کو منہ کی کھانی پڑ جی گئی. ہاں، تو اب ان کے لیے ممکن نہیں ہے. اور اب وہ کیا کریں گے؟ کسی نہ کسی طرح سے اپنی جو بھی ان کی کاروائیاں تھیں سفارتی سطح سے لے کر ملٹری کانفلکٹ کے درمیان، ان سب کو اس طرح شو کیس کریں گے کہ آہستہ آہستہ شاید وہ اپنی پوزیشن کو ریٹریو کر لیں، جو کہ بہت مشکل لگتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عام طور پہ تاریخ میں جب بھی کوئی لیڈر قومی سطح کا اپنی نگرانی میں کسی ملٹری کانفلکٹ میں شکست کھاتا ہے تو اس کی قیمت ضرور ادا کرنی پڑتی ہے، اور وہ اس کی قیمت ہمیشہ اس کے پولیٹیکل کیپٹل کی لاس کی صورت میں ہوتی ہے. اور یہ ابھی بی جے پی کو بڑا صاف نظر آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب انڈیا کے لوگوں کو لیے ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ کیا انہوں نے آگے جا کے بھی ایسے لیڈر لانے ہیں جو کہ بڑے فیصلوں میں، جو ان کے اسٹریٹجک ڈیسیژن میکنگ ہے، اس میں ان کو ڈیسیژن کرتے وقت صرف ایک چیز کا خیال ہو سامنے، الیکشن جیتنے کا. دیکھیں، کسی بھی قوم میں اگر نیشنل لیڈرز جو کہ قوم کو بنانا چاہتے ہیں، اسٹیٹ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ڈیسیژن صرف اور صرف الیکٹورل کنسیڈریشنز کی وجہ سے کریں تو وہ ملک تو کبھی ترقی نہیں کر سکتا، یہ کبھی تو مضبوط نہیں یہ ہو تو بڑی طے شدہ بات ہے. جیسا دوسری جانب اب پاکستان کے لیے جو چیلنج ہے، ظاہر ہے پاکستان کے
अंदरूनी सलामती के मामलात और वहाँ पर भारत की इंटरफेरेंस किसी से ढकी छुपी नहीं है। पाकिस्तान कई बार सबूत जो है दुनिया के सामने रख चुका है। पाकिस्तान ने जिंदा उनके हाजिर सर्विस अफसर को पकड़ के दुनिया के सामने दिखा दिया, उनका पायलट पकड़ के दिखा दिया। BLA को दोबारा से एक्टिवेट किया। कल आपने देखा सोराब में कितना अफसोसनाक वाक़या हुआ और ज़ाहिर है एक तसलसल नज़र आता है। तो आपको लगता है कि दिस इज़ द राइट टाइम कि दुनिया ये जो इंटरफेरेंस है थ्रू बलूचिस्तान, जो प्रॉक्सी वॉर अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत खेलता है, इस पर कुछ टेंजिबल एक्शंस ले? देखिए, इस वक्त सबसे पहले टेंजिबल एक्शंस तो इंटरनल फ्रंट पे लेने चाहिए। जी। और इंटरनल फ्रंट पे टेंजिबल एक्शंस क्या लेने चाहिए? देखिए, हम चूंकि इस वॉर ऑन टेरर में पिछले 20 साल से ज्यादा से फंसे हुए हैं और ये तो बात एक अभी रोज़े रोशन की तरह यहाँ है, सबको पता है कि BLA, TTP और भी कोई ऐसी कुव्वतें जो कि मुल्क को कमजोर करना चाहें, इंडिया उनको पूरा एनर्जाइज भी करेगा, फंडिंग भी करेगा, रिसोर्स भी करेगा, गाइडेंस भी देगा, जहाँ कहीं इक्विपमेंट की जरूरत है वो भी उनके पास ऑप्शंस होती हैं देने की, वो करेंगे। तो हमने इनमें अपनी हिकमत अमली को बार बार रिव्यू किया है पिछले 20 साल में। नेशनल एक्शन प्लान के जेर साया बहुत सारी इस पे डिबेट्स हुई हैं, बहुत सारे मंसूबे सामने आए हैं। तो ये भी एक टाइम है कि सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट के लेवल पे नहीं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के लेवल पे, मैं तो ये कहूंगा कि इवन डिवीजन के लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे सब जिम्मेदारों को रिव्यू करना चाहिए कि जो प्लान हम आला सतह पे अप्रूव करा के जिस पे अमल करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या उसमें सारे स्टेक होल्डर्स ने जो रोल उनके लिए आइडेंटिफाई किया था, उसके लिए जो रिसोर्सेज चाहिए थे वो एलोकेट किए, बड़ी अहम उसके बात लिए कह जो रहे हैं। मनसूबा बंदी चाहिए थी वो मनसूबा बंदी की, जी। उसके लिए ग्राउंड पे जो एक्शन लेने थे वो लिए। अगर नहीं लिए तो ये टाइम है बाकी सब चीजों से हट के उसके जितने मंदरजात थे उन सब पे भरपूर तरीके से रिसोर्स एलोकेशन के साथ तेजी से अमल करते हुए हमें उसको नेशनल एक्शन प्लान की सारी जो शिकें हैं उस पर अमल करना जैसा चाहिए। जो जो आप इशारा करें, ज़ाहिर है उसमें गवर्नेंस का जो क्लैप्स है आपकी ग्रास रूट लेवल पे, बिलखुसूस अगर मैं बलूचिस्तान के तनाजुर में बात करूं, तो आपको लगता है कि हमें कोई रोड मैप, एक अनाउंस्ड, एक स्टेटेड एक पोजीशन देनी चाहिए? क्योंकि एक तरफ तो ज़ाहिर है आप इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कर रहे हैं, फ़ौजी वहाँ पर जो फुटप्रिंट है वो अपना काम कर रहा है, लेकिन जब तक आप एक पूरा गवर्नेंस का रोड मैप नहीं देंगे तब तक बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी बार बार सर उठाती रहेगी। देखिए, गवर्नेंस के ऊपर तो मैं कमेंट नहीं करना चाहूंगा, वो मेरा एरिया नहीं है। लेकिन ये तो अभी आज का जितना भी पॉलिटिकल साइंस के थ्योरिस्ट हैं वो ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पे कहते हैं कि किसी भी मुल्क में जो उसकी इंटरनल सिक्योरिटी की डायनामिक्स हैं और जो उसका बाहर फॉरेन पॉलिसी की ऑप्शंस हैं वो फ्लो करती हैं उनकी सोसाइटी और उनके लोगों से। लोग ही फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हैं और उसमें क्या वो लिस्ट डाउन करते हैं, कहते हैं कि एक ऐसी सोसाइटी, ऐसे लोग जिसमें हेल्थ, एजुकेशन, एम्प्लॉयबिलिटी, गवर्नेंस एंड सोशल सिक्योरिटी बहुत मजबूत है और बहुत अच्छी है, वो स्टेट सिक्योर भी है अंदरूनी सतह पे और वो बाहर भी बड़े भरपूर वजन से बात कर सकती है। तो इसमें हम कहाँ कहाँ लैग कर रहे हैं, कहाँ हमारे यहाँ कमजोरियां हैं, इसके ऊपर सबको पता है, लीडरशिप को भी पता है, जो रियासत के एपरेटस में लोग हैं उनको भी पता है। हमें रिसोर्सेज का एक क्रंच जरूर है, लेकिन जो भी रिसोर्सेज हैं उनकी अगर तो जुडिशियस यूटिलाइजेशन करके इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है इंटरनल स्टेबिलिटी में, तो उसके ऊपर मेरा ख्याल है वॉर फुटिंग पे काम होना चाहिए। मुझे जो जो हम मीडिया में सुनते हैं, जो बयानात आते हैं, उससे तो साफ जाहिर है कि एक बड़ी कॉन्शियसनेस है इसके बारे में, बड़ी अवेयरनेस है और विल भी है। तो उम्मीद करते हैं कि आगे चल के इंडिया जिन कमजोरियों को एक्सप्लॉयट करना चाहेगा हमारे इंटरनल फ्रंट पे, वो कमजोरियां हम कमजोरियां नहीं रहने देंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जैसे लास्ट कमेंट आपसे कुछ जो सफारती महाज है वहाँ पर बताइए कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है हमारे लिए बहुत सारी लॉबीज़ हायर की गई, बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई, लेकिन हमने, अल्लाह का शुक्र है, एक अपॉर्चुनिटी मिली कि हमने अपनी वो जो ग्लोबल इमेज है और क्रेडिबिलिटी है एक रिस्पॉन्सिबल रियासत होने
कि उसको बहाल कर लिया है इस मई के महाज पे, लेकिन आपको लगता है कि अब इसका जो पोटेंशियल है वो पाकिस्तान कैसे यूज़ कर सकता है, क्या सजेस्ट करेंगे? जब मैं आपसे और आपके सुनने वालों से ये एक सवाल करता हूँ कि हमारे लीडर्स मुल्क से बाहर गए हैं, अजरबैजान गए हैं, तुर्की गए हैं, तुर्की गए हैं, ईरान गए हैं, हमारे सफारती मिशन बहुत सारी जगहों पे गए हैं पिछले 10 दिन में। क्या हमें आम लोगों को क्या कोई फर्क नहीं महसूस हुआ जिस तरीके से हमारे सियासी और अस्करी कायदीन को रिसीव किया गया, जिस तरह वहाँ हमारी फतह के ऊपर एक खुशी का सामान नजर आया इन सब मुल्कों में, यस। जिस लेवल पे मीटिंग्स दी गई, तो ये क्या नजर आता है आपको? ये आता है कि जो इस मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में फतह के बाद और जो इंटरनेशनल लेवल पे आपका एक बयानिया था जो सच पे मबनी था, उसकी वैलिडेशन के बाद दुनिया आपको एक डिफरेंट नजर से जरूर देखना शुरू कर चुकी है और इसको आगे जाके एक्सप्लॉइट करने की कैपेसिटी हमारे सफारतकारों में, हमारे फॉरेन ऑफिस में, हमारे लीडरशिप में है। और मुझे उम्मीद है कि ये जो एक नई पहचान हमारे सामने आ रही है, इसका भरपूर फायदा उठाते हुए हर जगह पे हम अपनी बात बड़े कॉन्फिडेंस और बड़े ही पैशन के साथ करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जनरल रिटायर्ड मोहम्मद सईद, साबिक चीफ ऑफ हमारे साथ मौजूद थे जी। आपने उनकी बड़ी गुफ्तगू सुनी, इनलाइटनिंग, और पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है दिफाई महाज पे फतह हासिल करने के बाद, उस पर उनका तजिया हमने शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। बैनुल-अक़वामी दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है और पाकिस्तान पे उसके असरात क्या हो सकते हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी, और बात करेंगे कुछ बैनुल-अक़वामी इस वक्त मामलात में जो कि पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं, उन पे गहरी नज़र रखने वाले तज्ज़ियाकार कमर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस ने पहली बार बाज़ाब्ता तौर पर एतराफ़ किया है हथियारे गिरने का, तो वो कहते हैं ना, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। तो आपको नहीं लगता कि ज़्यादा इज्जत होती कि खुद से बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताते कि हमारा इतना नुकसान हो गया है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि उन्होंने अभी भी जो वो माने हैं वो ये नहीं बता रहे कि कितने जहाज गिरे हैं। जो 6 जहाज गिरे हैं वो अभी भी बचाना चाहते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि नरेंद्र मोदी हर रोज जलसे जुलूस कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर इस वक्त जारी है। अच्छा, पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने कहा कि भारत और पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो प्री 22 अप्रैल पीस टाइम पे आ गई हैं। अच्छा, चेयरमैन जॉइंट चीफ जो हैं वो ये कह रहे हैं कि फौजें वापस अमन में आ गई हैं। नरेंद्र मोदी कह रहे हैं ऑपरेशन जारी है। अनिल चौहान साहब जो हैं वो मान गए हैं कि जहाज उन्होंने गिराए, और वो सवाल क्या कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ये नहीं कि कितने जहाज गिरे हैं, ये है कि सवाल क्यों, अच्छा, जहाज क्यों गिरे। तो ये तो आप अपने अब आप से हमारा पूछे ना, लोगों से तो, हमसे तो ना पूछे कि क्यों गिरे हैं। जी, यही बात है। आप, ये तो हमारा तो मसला ही नहीं है कि क्यों जहाज गिरे आपके, ये तो आप अपनी एयरफोर्स से पूछें, इंटरनल इश्यूज हैं। हमारा तो कहना था कि जे 6 जहाज गिरे, दुनिया भी कह रही थी, आप मान गए, हमारा तो पर्पस सब हो गया जी, कि मैं अपने पाकिस्तान प्रोड्यूसर का साहब को मीडिया कहती हूँ सच कि बोल रहा था। जो इंटरनेशनल क्रेडिबल इदारों के जो डिफेंस के एक्सपर्ट्स हैं वो भी अब इसको मान रहे हैं। ये आप ट्वीट देख रहे हैं, इसमें जो खबर है वो यही है कि गिरे हैं लोग, अब इस पे दावा कर रहे हैं। ये शासनिक जोशी जो कि इकोनॉमिस्ट के डिफेंस एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं कि उनकी अंडरस्टैंडिंग ये है कि कम से कम 5 तो गिरे हैं, 6 पे नहीं आ रहे। लेकिन भारत मान नहीं रहा। दूसरी तरफ आपने कहा मोदी साहब रोज़ाना जलसे जुलूस करें, पाकिस्तान के नौजवानों को भी खैर से उन्होंने मुखातिब किया। कल उन्होंने कहा मेरे पास गोली तो है ही अगर मेरी बात नहीं मानेंगे, और मैं एटमी कुव्वत की धमकियों से नहीं डरता हूँ। ये पोस्चरिंग आपको लगता है कि दोबारा मिस एडवेंचर की तरफ जाएगी, या ये फॉर द टाइम बीइंग अपनी शिकस्त को थोड़ा सा राम करने की कोशिश है? देखिए, ये जो आप बात कर रही हैं कि नरेंद्र मोदी को ये पता है कि डिप्लोमेटिकली दुनिया उनके साथ खड़ी नहीं हुई, मिलिटरली उनके जहाज गिर गए, पाकिस्तान ने जो बम्बार्डमेंट की, जो मिसाइल मारे भारत की सरजमीन पे, मिलिट्री टारगेट्स, अब दुनिया को क्या बताएं, अपने लोगों को क्या बताएं? अब फिर यही रह जाता है कि नैरेटिव बनाओ, और उस नैरेटिव में ये है कि लोगों को मुसलसल इंगेज करके रखो कि मैंने ये किया, पाकिस्तान के खिलाफ ये किया।
سو یہ نیریٹو کی جنگ جیتنا چاہتے ہیں، جبکہ ان کو پتا ہے کہ آن گراؤنڈ ان کی ایئر فورس، آپ دیکھیں انڈین انیل چوہان نے کیا کہا ہے، انہوں نے کہا جب پاکستان نے ہمارے جہاز گرے تو 2 دن ہم نے جہاز نہیں اڑائے، ہم نے 2 دن بعد جہاز اڑائے. تو آپ کی ایئر فورس کا کیا کانفیڈنس ہے جس کے لیے آپ نے رافیل خریدے، جس کے لیے آپ دیکھیں نا کہاں $78 بلین پوری جنگ میں پھر اس کے بعد جہاز اڑا نہیں. لیکن اب یہ بتائیے کہ جو بی ایل اے جیسی پراکسیز کو جس طرح سے ایکٹیویٹ کیا گیا ہے، سوراب میں جو ہوا جس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہدایت بلیدی صاحب شہید بھی ہو گئے، یہ معاملہ کتنا سنگین اور سنجیدہ ہے؟ اس میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ آج اہم جرگہ منعقد ہوا جس میں قبائلی عمائدین کو بھی اعتماد میں لیا گیا. آپ کو لگتا ہے کہ ایک فل فلیج پالیسی کے تحت اب بی ایل اے کے خلاف ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو اس اپنے یہ جو بی ایل اے کا مسئلہ ہے اور بلوچستان کے اندر یہ جو دہشت گرد ہیں، اس مسئلے کو انٹرنیشنلائز کرنا ہوگا، کیونکہ اس کے ٹرانس نیشنل کنیکشنز ہیں. یہ ایک صرف ڈومیسٹک ایشو نہیں ہے. دیکھیں یہ بی ایل اے کے لوگوں کے پاس یہ بھارت کی پراکسیز ہیں، بھارت سے پیسہ لیتے ہیں، حکومت پاکستان نے ان کو فتنہ الہندوستان کہا ہے. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں اس کیس کو انٹرنیشنل سطح پہ لے کے جانا چاہیے. یہ کب تک ہم ان پراکسیز کو کہ اصل ماسٹرز کو جو ہے وہ دنیا کے سامنے نہیں لے کے آئیں گے؟ اور یہ جو بیانیہ شروع میں ہوتا تھا جی مسنگ پرسن ہے، وہ بھی پتا چلا یہ دہشت گرد مسنگ پرسن ہے ایک بڑی تعداد میں. سو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے کیس کو انٹرنیشنلائز کریں، ڈومیسٹک اس نیچر آف یہ جو ہم نے رکھا اس کو یہاں سے باہر نکالیں. ابھی بلاول صاحب اور باقی لوگ جا رہے ہیں، دنیا کو بتائیں کہ ہم کس طرح متاثر ہو رہے ہیں، ہمارے فورن انویسٹرز کو حملہ کیا جاتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ بھارت نے پاکستان کو بڑی اچھی وجہ دے دی ہے کہ جب بھی یہ بی ایل اے اور ٹی ٹی پی کے لوگوں کی ہمیں پتہ چلے کہ ہائیڈ آؤٹس انڈیا کے اندر ہیں یا کہیں پہ وہ اپنے ماسٹر مائنڈز کو ملنے گئے ہوئے ہیں، تو پاکستان کے پاس ایک اپرچونٹی ہے کہ پاکستان بھی حملہ کر سکتا ہے. کیونکہ انڈیا کہتا ہے نا کہ ہم مدرسوں پہ، مسجدوں پہ معصوم لوگوں کو قتل کر دیں گے. تو ہمارے پاس تو ایکچولی دیکھیں ابھی یو ایس تھریٹ اسیسمنٹ آئی ہے 2025 کی جو امریکی ڈیفنس ڈپارٹمنٹ دی ہے، اس کے مطابق 2500 لوگ پاکستان میں شہید ہوئے ہیں. 2500 لوگ پاکستان میں شہید ہونے کے بعد کیا پاکستان کو نہیں چاہیے کہ انڈیا کو پوری دنیا کے سامنے جو ہے وہ ایکسپوز کرے؟ ہمیں سارے نیریٹو کو فورن پالیسی پولیٹیکل لیول پہ لے کے آنا پڑے گا. ہماری پولیٹیکل کلاس کو روز بولنا پڑے گا. یہ ایک دفعہ بول دیتے ہیں 3 مہینے خاموش رہتے ہیں، اس سے نیریٹو نہیں بنے گا. جی افغانستان اور پاکستان کی بھی کچھ بات کر لیتے ہیں. ظاہر ہے بھارت اپنی پراکسی وہاں پہ کھیلتا ہے، وہ ایک سرزمین ہے جو ڈی اسٹیبلائزڈ ہے. ہم کچھ سفارتی محاذ پہ بہتری کی کوشش کر رہے ہیں، سفیر آ رہے ہیں ان کے بھی ہمارے ہاں، اور امیر متقی جو ہیں وہ پاکستان کا دورہ بھی کرنے والے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ سی پیک میں ان کا شامل ہونا ایک اپرچونٹی مل رہی ہے پاکستان کو کہ وہاں سے جو بھارت کو سپیس ملی بھی ہے اس کو ذرا شرنک کرے اور اپنا فٹ پرنٹ بہتر کرے؟ کیونکہ سب سے زیادہ تو ہم نے ان کی مدد کی ہے. بالکل ہم نے مدد کی ہے، پہلے بھی کی ہے، ابھی بھی کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے افغان طالبان کو اس چیز کا ادراک ہو گیا ہے کہ وہ اب ایک ریاست ہیں، وہ جنگجو دہشت گرد گروپ نہیں ہیں، اور نہ ہی وہ دہشت گرد گروپوں کو پناہ دے سکتے ہیں. دوسرا ان کو اس چیز بھارت کی بھی اس چیز کا پتہ چل گیا کہ بھارت انہیں کہہ رہا ہے کہ چابہار پورٹ میں آپ ایکٹیو ہوں، وہاں سے اپنی امپورٹ ایکسپورٹ تھوڑی بہت جو کرنی ہوتی ہے کریں، کراچی کو چھوڑیں، پاکستان کو چھوڑیں. تو ان کو اس چیز کا پتہ ہے کہ پاکستان کا جو افغانستان کا امیڈیٹ نیبر افغانستان ہے، اور ان کو اس چیز کا بھی پتہ ہے کہ پاکستان سینٹرل ایشیا کے ساتھ اپنی ایکسیس ڈیولپ کر لے گا. تو افغانستان چاہتا ہے کہ انہی کی سرزمین کے ذریعے وہ ایکسیس ہو. اوپر سے چائنا کا بھی ایک پریشر اب آیا. اور دوسرا یہ کہ پاکستان نے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے کہ پاکستان چائنا افغانستان ایک گروپ بنایا، پاکستان ایران افغانستان، پاکستان افغانستان سینٹرل ایشیا، یہ 2-3 گروپس کے ذریعے افغانستان کو مینج کیا جا رہا ہے. اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ اپنی پوزیشن کا فائدہ اٹھائیں اور ٹرانزٹ ٹریڈ کو پروموٹ کریں، سینٹرل ایشیا تک ایکسیس دیں، اپنے لوگوں کی زندگیاں بہتر کریں، اور انڈیا کے لیے اعلیٰ کار نہ بنے. انڈیا دیکھیں افغانستان اور آپ کو لگتا ہے کہ اس شکست کے بعد بھی ظاہر ہے اب پاکستان کی فتح اور پاکستان نے جتنا سینسیبل اور رسپانسیبل بیہیو کیا ہے، تو اب خطہ بھی پاکستان کے ساتھ اپنی جو الائنس ہے اس کو کسی اور نظر سے دیکھے گا، اور بھارت کا جو اثر و رسوخ ہے وہ کم ہوا ہے، سرٹنلی ہوا ہے. یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے، بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں دنیا نے دیکھا کہ کس طرح امریکہ اور تمام ویسٹرن ممالک نے بھارت کے نیریٹو کو ریجیکٹ کیا، اور دنیا نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پاکستان کی آرم فورسز کتنی کیپیبل ہیں. یہ افغانستان نے بھی دیکھا ہے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو انڈینز بار بار کہتے رہے ہیں.
اور انڈیا نے جو اپنی پوسٹرنگ کی ہوئی تھی کہ ہمارے ویسٹ میں بہت اچھے تعلقات ہیں، اور امریکی صدر روز کہہ دیتے ہیں کہ میں نے پاکستان اور بھارت کی مدد کی، میں نے انڈیا کو تھریٹن کیا کہ میں تم سے کاروبار نہیں کروں گا اگر گولیاں چلائیں، جنگ شروع کی. تو پتہ چلا ہے کہ انڈیا کمپرومائز ہوا ہے. انڈیا کا جو پولیٹیکل، ڈپلومیٹک، اکنامک ڈومین میں جو کمپرومائز ہوا ہے، اینڈ اوبویسلی ان ملٹری ڈومین، افغانستان اور باقی ممالک بھی اس چیز کو اہمیت دے رہے ہیں. اب تو پتہ ہے پاکستانی باہر. بہت شکریہ قمر چیمہ صاحب، آپ نے ایک تجزیہ ہمارے رکھا جی جو خطے کی صورتحال ہے، بالخصوص پاکستان جس خطے میں ہے وہاں پہ چیزیں کتنی تبدیل ہو چکی ہیں اس جنگ کے بعد، اس کا جائزہ آپ کے سامنے ہم نے رکھا. آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.